अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम इकबाल के मर्द मुसलमान के हवाले से बात करेंगे। इकबाल की नज़र में मुसलमान का नाम किस शख्स के लिए होता है, उसकी क्या सिफ़ात होती हैं और किन सिफ़ात से मुत्तसिफ़ होने की जो है ना वो दलील है कि वो मुसलमान है। ये इकबाल की नज़म जो है वो ज़र्ब कलीम में है और ज़र्ब कलीम में उन्होंने इस नज़म का नाम भी मर्द मुसलमान ही रखा है। इकबाल कहते हैं, हर लहज़ा है मोमिन की नई शान नई आन, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान। हर लहज़ा हर वक्त जो है मोमिन की एक नई शान होती है, एक नई आन होती है, यानी वो हर वक्त एक आपको हरकत में नज़र आता है। गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान, गुफ्तार में यानी बोलने में और किरदार में अपने अमल में वो अल्लाह की बुरहान होता है, यानी अल्लाह की दलील होता है। इसे देख के अल्लाह याद आ जाता है। देखिए, इकबाल जो है ना वो सरासर अगर हम देखें तो वो कुरान की ही तफसीर कर रहे होते हैं। वो समझ लें कुरान की मंजूम तफसीर जो है वो आपको इकबाल के कलाम में मिलेगी कि जिस तरह अल्लाह कहता है कि कुल्ला यौमिन हुआ फी शान, कि हर रोज़ वो एक नए मामले, हर आन जो है वो एक कुछ न कुछ कर रहा है। तो इसी तरह मोमिन जिसके लिए अल्लाह ताला ने कहा सिबगतुल्लाह व मन अहसनु मिनल्लाहि सिबगा, कि अल्लाह का रंग जो है उससे बेहतर रंग किसका है। तो मोमिन के लिए अल्लाह ताला का जो मेयार है वो ये है कि मोमिन अल्लाह के रंग में ढल जाए, अल्लाह की सिफात को अपने अंदर, अपनी बशर होने की हद तक, जिस हद तक अपने अंदर उतार सकता है, वो आइडियल इंसान बने, आइडियल मोमिन बने। तो कहा कि मोमिन जो है वो भी हर आन उसकी एक नया उसका काम होता है, वो हर वक्त एक हरकत में होता है, अमल में होता है, उसके बोलने में और उसके अमल में अल्लाह की याद आती है। कहार यो गफ्फार यो कुद्दूस यो जबरूत, ये चार अनासिर हो तो बनता है मुसलमान। और फिर देखें चार चीज़ें बताई। कहार यानी उसके अंदर अल्लाह ताला की जो सिफ्त है, सिफ्त कहारियत यानी सख्ती, वो भी पाई जाती है। गफ्फार, वो अल्लाह ताला गफ्फार है, माफ़ भी करने वाला होता है, ये नहीं कि बस सिर्फ सख्ती पाई जाए, बल्कि कुद्दूस उसके अंदर जो सिफात है वो बहुत पाकीज़ा होती हैं। वो जबरूत और उसके अंदर जो है वो जबर की कैफियत जो है, यानी सख्ती की कैफियत, लेकिन ऐसा जबर जो दूसरे की भलाई के लिए होता है। और ये चार चीज़ें जब आपस में मिलती हैं तो ये चीज़ें मिलके एक मुसलमान को तश्कील देती हैं। हमसाए जिब्रील अमी बंदा खाकी है, इसका नशीमन न बुखारा न बदख्शां, यानी ये खाकी निहाद, ये मुसलमान, ये इंसान जो कि है तो खाक से बना हुआ, लेकिन जब ये मुसलमान होता है तो ये जिब्रील अमी का भी हम नवा बन जाता है, हम साया बन जाता है, उन जैसा बन जाता है। और इसका नशीमन न बुखारा न बदख्शा, यानी फिर वो ज़मानो मका की क़यूद से निकल जाता है, उसको फ़र्क नहीं पड़ता वो कहाँ रह रहा है। ये राज किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नजर आता है, हकीकत में है कुरान। और ये भी वो कहते हैं कि ये बहुत बड़ी बात है कि मोमिन जो है वो देखने वाला कहेगा कि ये शायद कुरान को पढ़ने वाला है, लेकिन नहीं, हकीकत में वो कुरान, वो चलता फिरता खुद सरापा कुरान होते हैं, यानी वो चीजें, वो अहकाम जो कुरान में पढ़ रहा है वो उसकी जात का हिस्सा बन जाते हैं। ये बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे हज़रत आयशा से पूछा गया कि रसूलुल्लाह का इखलाक कैसा था, तो आपने जवाब दिया काना खुल्कुहु कुरान, कि उनका खुल्क जो है वो तो कुरान था, यानी आप कुरान नातिक थे, आप चलते फिरते कुरान की तफसीर और तशरीह थे, बल्कि सरापा कुरान थे। तो कुरान जो है वो पढ़ने वाली किताब नहीं बल्कि अमल में नजर आने वाली चीज है, कि जिसको हम अपने अमल में लेकर आएंगे तो वही दलील बनेगा हमारे माशरे के लिए, हमारी दुनिया के ऊपर, कि ये एक मुसलमान जात। कुदरत के मकासद का अय्यार, इसके इरादे दुनिया में भी मीज़ान क़यामत में भी मीज़ान, यानी ये जो मुसलमान होता है ये दुनिया में भी, इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये हक को बातिल में फ़र्क करने वाला है, अदल इंसाफ को कायम करने वाला है, और क़यामत में भी मीज़ान, यानी क़यामत में भी आप देखेंगे
کہ آپ اس کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے جو انہوں نے شہادت دی تھی، جو انہوں نے گواہی دی تھی، جس عہد کو کیا تھا اس عہد کو پورے کرنے والے ہیں. اور اس کے اپوزٹ آپ کو دوسرا گروہ بھی نظر آئے گا جنہوں نے اس کو پورا نہیں کیا ہوگا. جس سے جگرے لالا میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم، دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان. یعنی مومن جو ہے، مسلم جو ہے، وہ کون ہوتا ہے کہ اتنا پولائٹ ہوتا ہے کہ وہ جس طرح جو پھول ہے اس کے اندر شبنم کا کردار ہوتا ہے، خوبصورت، نرم و نازک، لیکن اسی وقت وہ اور کیا چیز ہے، وہ طوفان بھی ہے. دریاؤں کے دل جس سے دہل جائیں وہ طوفان، ایسا طوفان ہے کہ جس سے دریاؤں کے دل بھی دہل جاتے ہیں. یہ بالکل وہی بات ہے جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، جو کہا گیا ہے کہ جب یہ آپس میں ہوتے ہیں تو یہ بہت ایک دوسرے کے ساتھ نرم خو ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی دلجوئی کرنے والے ہوتے ہیں. اور انہی افراد کو جب تم کفار کے مقابلے میں دیکھو گے تو گویا وہ آہنی دیوار کی طرح، سیسا پلائی دیوار کی طرح ہوتے ہیں. فطرت کا سرود ازلی اس کے شب و روز، آہنگ میں یکتا صفت سورہ رحمان. یعنی فطرت نے شروع سے جس ترانے کو گایا تھا، اس کے شب و روز وہی جو ہے نا ترانے کو دہرانے والے ہوتے ہیں. یعنی فطرت جن اعمال اور جن افعال کی نگہبانی کرنا چاہتی ہے، جن کو آگے بڑھانا چاہتی ہے، مومن کے شب و روز اسی مشن کو لے کر چلنے والے ہوتے ہیں. آہنگ میں یکتا صفت سورہ رحمان. سورہ رحمان جس طرح باقی صورتوں کے مقابلے میں اس کے اندر زیادہ ایک صوتی آہنگ پایا جاتا ہے پورے قرآن میں، تو کہا کہ اسی طرح مسلمان جو ہے یہ بھی یکتا ہوتا ہے، منفرد ہوتا ہے اور باقی افراد سے جدا ہوتا ہے. بنتے ہیں میری کارگاہ فکر میں انجم، لے اپنے مقدر کے ستارے کو تو پہچان. یعنی میں جو یہ شاعری کر رہا ہوں، یہ شاعری نہیں ہے، یہ تو میرے جو ذہن ہے اس کے اندر جو کارگاہ فکر ہے، جو خیالات ہیں، اس میں تو ستارے تخلیق پاتے ہیں. اور وہ ستارے ایسے ہیں جو تمہیں اوج کمال میں پہنچانے والے ہیں. تو اپنے مقدر کے ستارے کو تو پہچان. تو اس میں تم کسی بھی اینگل سے اپنا آپ پکڑ لو گے اگر اس اینگل کو، تو تم لازمی جو ہے وہ اوپر کی طرف جاؤ گے. ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. وہ کیسے ہوگا کہ جب تم اپنی ڈومین، اپنی ڈائمینشن جو ہے اس کو ایکسپلور کر لو گے کہ کس اینگل سے تم نے یہ شہادت دی ہے اللہ کے لیے، جو گواہی دی ہے تم نے اللہ کے لیے، اس میں تم کس اینگل سے جو ہے وہ آگے ایکسیڈ کر سکتے ہو. تو یہ اقبال کا مرد مسلمہ تھا جس کی صفات کو انہوں نے بہت کھول کے ہمارے سامنے بیان کر دیا. اب سوچنے اور سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اقبال شناسی اس طرح سے ہم اپنے بچوں تک نہیں پہنچا رہے. جو میری نسل کے کہنے کے افراد تھے، انہوں نے غیر شعوری طور پہ بھی اقبال کو سنا، سمجھا، سیکھا. اسکولوں کے اندر لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری پڑھتے تھے. اور جو ہمارے پی ٹی وی تھا اس کے اندر اقبال کا شعر جو ہے وہ لازمی سنایا جاتا تھا. اور اقبال کے شعر سنانے کے ساتھ ساتھ ترنم کے جو انہوں نے یہی نظم جو ہے انہوں نے پڑھی تھی، گائی تھی اس کو. اور آج جب میں اس کو پڑھ رہی ہوں تو میرے ذہن میں کہیں نہ کہیں انہی کے وہ جو ترنم والی جو ان کی نظم ہے وہ ضرور گونجتی ہے. اور پھر ان کی اور بہت ساری جو چیزیں اقبال کی جو اس وقت پڑھی گئی، تو کہیں نہ کہیں وہ ہمارے ساتھ اٹیچمنٹ اقبال کی بنی. لیکن اب میں جب اپنے ینگ جنریشن کو دیکھتی ہوں یا آنے والی جو اس سے بھی چھوٹی جو نسل ہے اس کی طرف دیکھتے ہیں تو اقبال سے ان کا تعارف نہیں ہے. میڈیا اتنا زیادہ اور چیزوں میں الجھا رہا ہے کہ اس میں ہماری بہت ذمہ داری ہے کہ ہم اقبال شناسی کی طرف اپنے بچوں کو لے کر آئیں. کیونکہ اقبال شناسی جو ہے وہ اقبال ایک ذات کا نام نہیں ہے، بلکہ وہ ہم اس کو اپنے بچوں کو، اپنی جو ینگ جنریشن ہے ان کو ایک ایسا پرسپیکٹو دے رہے ہیں کہ جس میں وہ ایک اپنے انسانیت کی معراج پہ پہنچ سکتے ہیں.
क्योंकि इकबाल एक वसीला है, एक वास्ता है उस बेहतरीन इंसान के बनने का। तो क्योंकि इकबाल मुतारफ़ कराता है हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इकबाल मुतारफ़ कराता है हमें कुरान से। तो ये चीज़ें जो हैं वो हमें ऊपर लेकर जाने वाली हैं, माशरे की बेहतरी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो ये मेरी दुआ है कि हम सब जो है वो इकबाल शनासी की तरफ आगे बढ़ें और अपनी जो यंग जनरेशन है उनको भी इकबाल से मुतारिफ़ कराएं, ताकि वो हमारे लिए अजनबी नहीं बल्कि हमारे लिए एक दोस्त हो कि जिससे हम बहुत सारी चीज़ें सीखें और माशरे में अपना किरदार जो है बेहतरी के लिए उसको अदा करें। आप सबकी समाअतों का बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।